की एक तस्वीर बड़ी वायरल हुई है जब वो पैसे देकर जिस कुर्सी पे वो 9-10 साल वजीर आजम के तौर पे बैठते रहे, ऑफिस छोड़ते हुए साथ ले जा सकते हैं, तो उन्होंने ये देखे ये कुर्सी उठाई और जबान निकाली और बड़ा अजीब एक्शन। कनाडा में जो नए प्राइम मिनिस्टर बने मार्क कार्नी, चूंकि इस पे 50% वोट हासिल करना ज़रूरी होते हैं, जो पेट्रोल की कीमतें हैं वो साथ ही नीचे भी आ गई। ट्रंप को भी ये पैगाम दिया है कि ये किसी सूरत नहीं हो सकता कि कनाडा अमेरिका का हिस्सा बन जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं सैयद जाद गिलानी, उर्दू कनाडा ऑफिशियल हमारा यूट्यूब चैनल है। आज एक वीडियो जिसमें हम बात करेंगे कनाडा में जो नए प्राइम मिनिस्टर बने मार्क कार्नी। तो एक बड़ी दिलचस्प सिचुएशन इसी तरह की 1984 में हुई थी, जब जस्टिन ट्रूडो के वालिद पिरियल ट्रूडो वज़ीर आज़म थे और उन्होंने फरवरी में अनाउंस किया था कि वो स्टेप डाउन होने जा रहे हैं। तो उस दौरान एक लीडरशिप रेस हुई थी जिसमें सेकंड टाइम, चूँकि इस पर 50% वोट हासिल करना ज़रूरी होते हैं, और जॉन टर्नर जो हैं वो मुंतखब हो गए थे पार्टी लीडर, और वो चूँकि पार्लियामेंट में नहीं थे, उनके पास सीट नहीं थी, लेकिन एज ए पार्टी लीडर 30 जून को उन्होंने हलफ उठा लिया था। तो वो पहले गैर मुंतखब यानी पार्लियामेंट की सीट ना होने के बावजूद कनाडा के वज़ीर आज़म बने थे। और 41 साल बाद सेम सिचुएशन हुई है। जस्टिन ट्रूडो वज़ीर आज़म थे, उन्होंने मुस्ताफ़ी होने का ऐलान किया। उसके बाद पार्टी की लीडरशिप रेस के लिए वोट डाले गए। 4 लाख वोट थे, यानी पहले कोई 1 लाख वोट थे लिबरल पार्टी के जो मेंबरान हैं, लेकिन जब कैंपेन शुरू हुई तो 4 लाख वोट तक चली गई बात। और मार्क कार्नी जो है वो टॉप ऑफ द लिस्ट इतने वादे मार्जिन से जीते हैं कि उन्होंने 88% वोट लिए हैं। बाकी उनके जो मद्दे मुकाबल 2 खवातीन थीं और एक मॉन्ट्रियल के बिजनेसमैन थे, उन्होंने बेलतरतीब 3% और जो बड़ी मजबूत उम्मीदवार समझी जा रही थी कार्नी के बाद क्रिस्टिया फ्रीलैंड, जो साबिक डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी थी और वज़ीर ख़जाना भी थी, वो सिर्फ 8% वोट ले सकी। तो एक बड़ी कन्विंसिंग विक्ट्री थी मार्क कार्नी के लिए। और ये अनइलेक्टेड यानी पार्लियामेंट में सीट ना होने के बावजूद दूसरे वज़ीर आज़म बने कनाडा की तारीख में। तो एक टेक्नोक्रेट वज़ीर आज़म जो है वो यानी इस वक्त कनाडा में हलफ उठा चुके हैं, और उन्होंने काबीना जो है वो जो ट्रूडो दौर की थी वो बड़ी तादाद थी वज़रा की, लेकिन इन्होंने उसको आलमोस्ट हाफ कर दिया है और पुराने चेहरे ही तकरीबन रखे हैं, लेकिन बहुत सारी जो है वो तब्दीलियाँ भी कर दी गई हैं। तो मार्क कार्नी के ऊपर यही था, जो उनकी अपोजिशन जमात थी पीसी, वो इल्ज़ाम लगाती थी, इश्तहारात सोशल मीडिया पे चल रहे थे कि ये जो कार्बन टैक्स है उसको जारी रखेंगे और इसका बोझ जो है वो कारोबार के ऊपर वो दूसरा पड़ेगा। लेकिन उनका ये इतराज़ मार्क कार्नी ने आते ही जो पहला ऑर्डर किया कि कार्बन टैक्स जो है वो ख़त्म कर दिया उसको उन्होंने, यानी बिल्कुल उसका ख़ात्मा करके, और जो पेट्रोल की कीमतें हैं वो साथ ही नीचे भी आ गई कनाडा भर में, क्योंकि वो इससे का वसूल किया जा रहा था पेट्रोल के ऊपर भी, और फिर उसके रिबेट के चेक दिए जा रहे थे लोगों को क्वार्टरली। तो उन्होंने ये भी ऐलान किया है कि ये अब टैक्स इन प्लेस नहीं है, इसको ख़त्म किया जा रहा है। तो बुनियादी तौर पे जो अपोजिशन है उसके मुंह बंद हो गए हैं, बंद नहीं हुए, लेकिन अब वो कह रहे हैं कि ये इसने आर्जी ये एक्शन किया है, तो इसके बाद जब ये जीत जाएंगे, ये चौथी मरतबा दोबारा आना चाह रहे हैं लिबरल्स, तो ये दोबारा शदोमत से इस टैक्स को नाफज कर देंगे। खैर ये तो एक पॉलिटिकल बयानबाजी है जो चल रही है। तो ये सिचुएशन एक हुकूमत की वज़ीर आज़म की तब्दीली की हुई है। जस्टिन ट्रूडो जो हैं उन्होंने अपना रेजिग्नेशन चंद दिनों पहले, जैसे ही लीडरशिप रेस मुकम्मल हुई थी, कार्नी
لیڈر بن گئے تھے، اور اس تقریب کے بعد وہ اپنے آفس گئے، انہوں نے کچھ ویڈیو ریکارڈ کرائیں اور سارے لوگوں سے ملے، اور پھر گورنر جنرل جو ہے کینیڈا اس کو استعفیٰ پیش کر دیا، اور ان کی ایک تصویر بڑی وائرل ہوئی ہے جب وہ پیسے دے کر جس کرسی پہ وہ 9-10 سال وزیر اعظم کے طور پہ بیٹھتے رہے، تو یہ ایک استحقاق ہے کہ آپ اس کی پیمنٹ کریں اور وزیر اعظم جو ہے وہ آفس چھوڑتے ہوئے ساتھ لے جا سکتے ہیں۔ تو انہوں نے یہ دیکھیں، یہ کرسی اٹھائی اور زبان نکالی اور بڑا عجیب ایکشن دیا ہے، اور اس کے اوپر سوشل میڈیا پہ صارفین جو ہیں وہ بڑی بحث بھی کر رہے ہیں، اور اس کو بڑا جو ہے نا وہ ایک تنقید کا نشانہ بھی بنا رہے ہیں۔ تو یہ خیر خبروں میں رہنے کے لیے اس طرح کا کچھ نہ کچھ جو ہے وہ چلتا رہتا ہے، کیونکہ ٹروڈو ایک پولیٹیکل فگر تھے، اور ایک بڑے اپنے والد کی لیگسی کے ساتھ انہوں نے پرائم منسٹرشپ کی ہے۔ بالآخر ہر جو آیا ہوتا ہے اس نے جانا بھی ہوتا ہے، تو انہوں نے دیکھا کہ ان کی مقبولیت کم ہو رہی ہے، ریزائن کیا، اور اس کے بعد پھر لیڈرشپ ریس میں جیسے مارک کارنی جیتے۔ بیسیکلی یہ ٹروڈو کے ہی بندے تھے، حالانکہ یہ اس سے پہلے جو پی سی کی گورنمنٹ تھی اسٹیفن ہارپر کے دور میں بھی ان کے ساتھ کام کرتے رہے ہیں، لیکن چونکہ وہ ایک پروفیشنل ہیں، کامرس کے اور بینکنگ کے بندے ہیں، اور جو اقتصادیات ہے اس کو سمجھتے ہیں، تو اس لیے بہت اچھا ہوا ہے، اور اپوزیشن جماعتوں کو فکر پڑ گئی ہے کہ جو لبرل اپنی مقبولیت کھو رہی تھی مارک کارنی کے آنے کے بعد، وہ اس کو گین کر لے گی، اور الیکشن میں ایک اچھا جو ہے وہ ٹف ٹائم چلے گا۔ مارک کارنی نے آتے ہی ٹرمپ کو بھی یہ پیغام دیا ہے کہ یہ کسی صورت نہیں ہو سکتا کہ کینیڈا امریکہ کا حصہ بن جائے، اور جو اس وقت ٹیرف کا ٹرمپ نے امپوز کیا ہے کینیڈا کے اوپر، اس کی جو ٹینشن ہے اس میں کارنی کا کہنا ہے کہ ہم ٹیرف میں بھی، اکانومی میں بھی امریکہ کا مقابلہ کریں گے جس طرح ہاکی میں کرتے رہے، کیونکہ گزشتہ دنوں ایک میچ تھا کینیڈا اور یو ایس کے درمیان، تو بڑیا وہ اعصاب شکن تھا، لیکن کینیڈا نے جیت لیا تھا۔ تو یہ ایک گورنمنٹ کی اوورال سچویشن ہے، اس میں آگے چل کے الیکشن کا بھی اناؤنسمنٹ ہو سکتی ہے، اور کچھ جو امیگریشن کے معاملات ہیں ابھی تک تو وہ اس میں کوئی میجر تبدیلیاں، چونکہ پہلے والے امیگریشن منسٹر کو ہٹا دیا گیا ہے، نئے منسٹر آئے ہیں، تو دیکھیں آنے والے دنوں میں کچھ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی، کوئی تبدیلی کی جا رہی ہے یا کہ ایز اٹ از ہی چلانا ہے۔ کینیڈا میں رمضان کے دوران جو چیریٹی کا کام ہے، اس بارے میں ہم پچھلی ویڈیو میں بات کر چکے ہیں۔ یہاں تنظیم ہے اسلامک ریلیف، ایک چیریٹی آرگنائزیشن ہے، تو ان کی ایک جو فنڈ ریزنگ کی کمپین ہے وہ چل رہی ہے، جس میں بہت سارے رضاکار اسٹوڈنٹس بھی ہیں، دیگر لوگ بھی ہیں، تو فنڈ ریزنگ کر رہے ہیں چیریٹی کے لیے، جو مختلف دنیا کے جو ممالک ہیں اس میں اسلامک ریلیف چیریٹی کا کام کرتی ہے، ریلیف کا کام کرتی ہے، اور ڈیولپمنٹ کا کام بھی کرتی ہے۔ تو انہوں نے یہ ارینجمنٹ کیا ہوا ہے کہ جتنی بھی فنڈز اکٹھے ہوں گے $2 کے جو مقابلے میں گورنمنٹ آف کینیڈا جو ہے $1 چپ ان کرے گی، اور اس طرح پہلے بھی ہوتا رہا ہے۔ گورنمنٹ آف کینیڈا کی جو جنراسٹی ہے اور لوگوں کی مدد کے معاملے میں، خاص طور پہ جیسے پاکستان میں سیلاب آیا تھا تو تب $1 جو میچنگ کی تھی انہوں نے، تو اب $2 کے مقابلے میں $1 جو ہے نا اس کی انہوں نے پیشکش کی ہے، کہ یہ بھی ایک بہت بڑی ہیلپ ہوتی ہے رفاہی اداروں کے لیے۔ تو یہ کینیڈا کی گورنمنٹ جو ہے وہ کوشش کرتی ہے کہ جہاں کہیں بھی چیریٹی کا کام ہو رہا ہے تو جو جینون چیریٹی آرگنائزیشن ہے ان کے لیے ایک بہت بڑا جو سپورٹ کا نیٹ ورک ہے یا گورنمنٹ کی طرف سے، وہ ہر وقت اوپن رہتا ہے، اور اس معاملے میں لوگ جو ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ فنڈ ریزنگ کی جائے، اور اس کے مقابلے میں یعنی جو گورنمنٹ ہے وہ بھی ان کو سپورٹ کرے گی۔
تو یہ آج کی اپڈیٹ تھی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔